बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल। तो व्यूवर्स, आज जो रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो बहुत ही डिलीशियस सी सब्ज़ी की रेसिपी है। तो आज हम बनाएंगे आलू गोभी की सब्ज़ी, सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे आलू गोभी की स्मेल को ख़त्म किया जाए और आलू गोभी की सब्ज़ी मैश ना हो और निखरी निखरी बने। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो व्यूअर्स, अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक पतीला हमने ले लिया है। इस चम्मच के साथ हम इसमें ऑयल डालेंगे। इस चम्मच के साथ हम 4 चम्मच इसमें ऑयल डालेंगे। एक डाल दिया। इसी तरह से हम जो है एक एक करके 4 चम्मच डालेंगे, क्योंकि सब्ज़ी जो है मैश हो जाती है। अगर उसमें ऑयल या घी की मिकदार ज़्यादा ही रखनी पड़ती है, कम होगी तो वो सब्ज़ी मैश हो जाती है, क्योंकि उसको भूनने में फिर मसला होता है। सब्ज़ी क्योंकि भून के बनानी होती है। तो ये हमने 4 चम्मच डाल दिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे फाइन चॉप 1 बंच हमने लिया जो है गार्लिक का, और उसको पील ऑफ करके हमने फाइन चॉप कर लिया और ये इसमें शामिल कर दिया है। तो इसके चम्मच चलाते हुए मीडियम हाई फ्लेम पे इसको लाइट ब्राउन कर लेंगे हम। तो नीचे लगे ना, हमने इसमें जिंजर शामिल नहीं किया, क्योंकि वो जो पतीले के पैंदे के साथ चिपक जाता है। 1 टीस्पून हमने भर के नमक लिया, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर लिया और 1/4 टीस्पून हमने हल्दी ली है। भर के हमने 1 टीस्पून भर के जो है रेड चिली पाउडर लिया। तो ये देखें लाइट सा ब्राउन हो गया है। इसमें हम अपने सिंपल से मसाले शामिल कर देंगे। गोभी में ज़्यादा मसाले नहीं जाते, सिंपल मसाले जाते हैं, तो इससे ये बहुत टेस्टी आलू गोभी बन जाती है। कोई गरम मसाला वगैरह नहीं जाता। थोड़ा सा पानी का छींटा देंगे ताकि हमारे मसाले जले ना और पक भी जाए, इनका कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। तो ये इसमें थोड़ा पानी डाल दिया, तकरीबन 2-3 चम्मच। तो इस तरह से अब हमने तकरीबन 1.5 पाव टमाटर लिए और उसको पहले अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया, वो इसमें शामिल कर दिए। इनको भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। इनको अब ये थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे, जो टमाटर कोली के साथ लगे हुए थे वो इसमें डाल दिया है। इनको भी हम अच्छी तरह से भून लेते हैं, पका लेते हैं। तो व्यूअर्स, ये देखें कि जो है मसाला भून चुका है और इससे ऑयल सेपरेट हो रहा है। तो इस मौके पे हम डालेंगे इसमें अदरक और सब्ज़ मिर्च का पेस्ट, जिसमें हमने 2 सब्ज़ मिर्चें लिया और एक जो है इंच अदरक का टुकड़ा लिया और उसको जो है पीस लिया है, और 2 मिर्चें। तो इसको भी हम डाल के अच्छी तरह से भून लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये अदरक का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। इस पॉइंट पर अदरक डालने से जो है वो आलू गोभी का टेस्ट बहुत ही मज़े का बनता है। आलू उसमें सब्ज़ मिर्च और अदरक का जो पेस्ट इस टाइम पे डालते हैं, पहले हम डालेंगे तो वो भून जाएगा या जल जाएगा, नीचे जो है पतीले के बॉटम में लग जाता है। तो इस पॉइंट पे डालना चाहिए अदरक लहसुन, इससे आपकी जो है आलू गोभी बहुत मज़े की बनेगी। तो ये देखें कि दोबारा जो है जो अदरक और जो उसका सब्ज़ मिर्च का पेस्ट है वो भी भुन चुका है। तो ये हमने आधा किलो आलू लिए, उनको पील ऑफ करके इस तरह अपने क्यूब्स में हमने इनको काट लिया है और अच्छी तरह से इसमें वॉश कर लिया है, ताकि इसमें से सारा जो है कचरा वगैरह निकल जाए। अब इनको आलूओं को भी हम तकरीबन बहुत अच्छी तरह से 5 मिनट तक भूनेंगे, ताकि आलूओं के अंदर तक मसाला जो है वो चला जाए। तो अगर इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि 50% तक हमने आलूओं को गला लेना है। तो कभी कभी आपको पानी नहीं भी डालना पड़ता है, ये आलूओं पे डिपेंड करता है कि आपके आलू कैसे हैं। कुछ आलू तो ऐसे होते हैं कि भूनते भूनते ही वो गल जाते हैं, तो उन आलूओं में पानी की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन कुछ आलू ऐसे ऐसे होते हैं कि उनमें पानी की ज़रूरत पड़ती है, तो उनको इसलिए पहले जो है गोभी से पहले हमने डालना होता है। गोभी डाल के हमने पानी नहीं डालना, गोभी को दम पे ही गलाना होता है। तो ये देखें, अब इनको तकरीबन हमने भून लिया है और भूनते जा रहे हैं, ऑयल सेपरेट हो रहा है। तो तकरीबन इसमें हम हाफ़ कप पानी डालेंगे। ये हमने हाफ़ कप पानी डाल दिया और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके तकरीबन 5 से 6 मिनट तक कवर करके छोड़ देंगे। तो व्यूअर्स, इसका ढक्कन उठा के चेक कर लेते हैं। तो ये देखें कि तकरीबन पानी जो है वो ख़त्म हो गया है और ड्राई हो चुका है।
تو آئل سیپریٹ ہو رہا ہے، تو اس میں سے جتنا بھی پانی ہے اس کو موئسچر ہے اس کو ختم کر لیں گے، کیونکہ جب ہم گوبھی ڈالیں تو اس میں موئسچر بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے، اگر موئسچر ہوگا تو آپ کی گوبھی جو ہے وہ میش ہو جائے گی۔ تو اب ہم اس میں گوبھی ڈالیں گے جو کہ آدھا کلو ہے، آدھا کلو گوبھی ہم نے اس کو اچھی طرح سے کاٹ کے تقریباً آدھا گھنٹہ سرکے والے پانی میں بھگو کے رکھا ہے۔ آپ کی آلو گوبھی مزے کی بننے کے لیے یہ ضروری ہے کہ گوبھی آپ کے پاس بالکل فریش ہونی چاہیے، یہ دیکھیں کہ بالکل مکھن جیسی فریش گوبھی ہے۔ تو ایک بڑا سا لیمن ہے ہمارے پاس، اس کا جوس ہم بعد میں اس میں شامل کریں گے۔ یہ دیکھیں کہ اس کو میں نے باسکٹ میں ڈال کے رکھا ہے، اس میں بالکل بھی موئسچر نہیں ہے، تو یہ اس کو ہم جو ہے اچھی طرح سے گوبھی کو بھون لیں گے، کیونکہ پکنے کے بعد کبھی بھی نہیں بھونا جاتا، گوبھی اور جو ہوتی ہے بھنڈی ہوتی ہے اس کو پہلے ہی بھونا جاتا ہے، اگر آپ بعد میں بھونیں تو آپ کی سبزی میش ہو جائے گی۔ تو اس کو گوبھی کو اتنا بھوننا ہے کہ گوبھی کے اندر تک جو ہے، پھولوں کے اندر تک جو ہے مسالوں کا ٹیسٹ جو ہے وہ چلا جائے۔ تو اس کو تقریباً 5 سے 6 منٹ تک ہم بھونتے جائیں گے، اچھی طرح سے بھوننا ہے۔ تو یہ دیکھیں کہ میں اس کو بھون رہی ہوں بہت اچھے طریقے سے۔ ہمارا جو فلیم ہے وہ ہائی پہ ہے، میڈیم ہائی پہ ہے، ہم نے سلو نہیں کرنا کیونکہ بالکل جو ہائی فلیم پہ اس کو بھوننا ہے۔ تو اب یہ دیکھیں کہ لیمن کا جوس اس میں شامل کرنا ہے، اس کو میں نے لیمن کو سکویز کر لیا، ہاف جو ہے اس میں ڈال دیا۔ اگر چھوٹے لیمن ہے تو آپ دو کا جوس شامل کریں، میرا بڑا ہے تو میں اس میں ایک ہی شامل کروں گی۔ آدھا جو ہے میں نے اس میں سکویز کر لیا، تو آدھا ابھی دوسری دفعہ ابھی بھی کر لوں گی۔ یہ تو دوسرا بھی میں نے اس میں ہاف جو ہے وہ سکویز کر لیا ہے۔ اب لیمن کو بھی اس میں اچھی طرح سے چمچ کے ساتھ مکس کر لیں گے۔ یہ ایک لیمن کا جو جوس ہے وہ اس میں شامل ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کو چمچ کے ساتھ مکس کریں گے لیمن کے جوس کو، تاکہ ساری جو ہے سبزی میں لیمن کا جو ہے ٹیسٹ شامل ہو جائے۔ یہ لیمن ڈالنے سے بہت ہی فائدہ ہوتا ہے آپ کو، ایک تو آپ کی گوبھی میش نہیں ہوگی، اور دوسرا جو گوبھی کی مخصوص اسمیل ہوتی ہے وہ لیمن ڈالنے سے وہ ختم ہو جاتی ہے، وہ کبھی بھی نہیں آئے گی، کیونکہ گوبھی کی جو اسمیل ہوتی ہے وہ اچھی نہیں لگتی۔ تو اس کو تقریباً ہم بھون لیں گے، 5 سے 6 منٹ اس کو بھونیں گے، تاکہ آئل ہمارا سیپریٹ ہو جائے اور اچھی طرح سے سبزی ساری مکس ہو جائے، اور اس میں مسالہ جو ہے گوبھی کے پھولوں کے اندر تک چلا جائے، لیمن کا ٹیسٹ بھی۔ اس کو آپ ہم تقریباً 10 منٹ کے لیے کور کر کے بالکل سلو فلیم پہ چھوڑ دیں گے، اور پھر ہم آپ ملتے ہیں 10 منٹ کے بعد۔ تو ویورز 10 منٹ ہو چکے ہیں، تو اس کو یہ دیکھیں کہ ہم نے چیک کیا آئل سیپریٹ ہو گیا ہے، دیکھیے ہماری سبزی پرفیکٹ گل چکی ہے اور پک چکی ہے، آلو بھی 50% پہلے گل چکے تھے، اور گوبھی کے ساتھ گوبھی اور آلو جو ہے 10 منٹ ہم نے اس کو جب دم پہ چھوڑا ہے تو یہ پرفیکٹ گل چکے ہیں۔ تو اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں ڈش آؤٹ کر کے۔ ویورز یہ دیکھیں کہ بہت ہی ڈیلیشیس اور مزیدار سی آلو گوبھی کی سبزی کو ہم نے ڈش آؤٹ کر لیا ہے۔ یہ دیکھیں کہ اس کی لک کتنی مزے کی لگ رہی ہے، کتنی جو ہے ڈیلیشیس سی مزے کی اس کی لک ہے، کتنی اچھی لگ رہی ہے، منہ میں پانی آ رہا ہے کہ اس کو کھائیں۔ آپ میرے طریقے سے اپنے بچوں کو، اپنی فیملی کو بنا کے دیں۔ بچے ویسے سبزی شوق سے نہیں کھاتے، لیکن آپ میرے طریقے سے بنائیں گے تو وہ ان کو بہت مزے کی لگے گی، اور یہ تیکھی اور بہت ہی مزے کی بنتی ہے۔ تو ویورز بچوں کو سبزیاں بھی ضرور کھلانی چاہیے، کیونکہ ان میں وائٹامنز ہوتے ہیں، اور کوشش کریں کہ آلو گوبھی کی سبزی آپ لنچ میں بنائیں تو وہ زیادہ جو ہے وہ اچھی رہتی ہے صحت کے لیے۔ تو ویورز اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔